वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं टोरंटो में पाकिस्तानी कम्युनिटी का मकबूल न्यूज़ चैनल द अवामी। नाज़रीन, इस वक्त हैदराबाद सिंध से हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं पाकिस्तान पुलिस के साबिका डीआईजी और मौजूदा सिंध हाई कोर्ट के एडवोकेट जनाब सलीम अख्तर सिद्दीकी साहब। सिद्दीकी साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम द अवामी शो में। थैंक यू वेरी मच। क्या सिचुएशन है ये आपके जो केसेस थे नेब में, जो सुल्तान अली ख्वाजा, एडी ख्वाजा और दूसरे जो 5-7 आपके जो केसेस थे करप्शन के, क्या हुआ उसकी, क्या इस वक्त लेटेस्ट पोजीशन क्या है? देखिए, इनमें से एक तो इन्होंने अभी अप्रूव किया है इन्वेस्टिगेशन, आरबीओडी वाला, ओके। क्योंकि 2017 से इनके पास था तो कुछ नहीं कर रहे थे वो। फिर एंटी करप्शन सिंध ने जब वो 500 करोड़ रुपए का एक केस बना के अपने एसी के खिलाफ, यानी खुद अपने ही खिलाफ उन्होंने कन्फेशन की तरह बना के और वो रजिस्टर किया, तो उसके बाद फिर मैंने इनको कहा कि भाई ये क्या हो रहा है, एंटी करप्शन की जुरिडिक्शन भी नहीं है, और दूसरा ये एंटी करप्शन में इसलिए इन्होंने किया है कि ये बचा सकें इमरान शेख को और दूसरों को। इमरान शेख कौन है? ये बताएं ना। ये सुप्रीडेंट इंजीनियर है उसका, आरबीओडी का। और ये तो एक छोटा मोहरा है, इसके ऊपर सेक्रेटरी थे, इसके ऊपर चीफ इंजीनियर था, उसके ऊपर प्रोजेक्ट डायरेक्टर था। इन सबको उन्होंने गायब करके सिर्फ अकेले इसको स्केप गोट बना के और उन्होंने एंटी करप्शन वालों ने दाखिल कर दिया। अब वो मैंने तो बड़ा डिटेल में बनाया था, क्योंकि ये मेरी ज़मीन से गुजर रहा था ये आरबीओडी। तो मुझे इन्होंने 2008 में नोटिस दिया कि भाई आपकी ज़मीन से गुजर रहा है, हम आपकी ज़मीन लेना चाहते हैं। मैंने कहा ले लें और इसके पेमेंट कर दें। तो 2008 से लेकर 2013 तक इन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, और इस दरमियान में जो बजट था वो खाते रहे। तो खाते खाते कोई 3-4 हज़ार करोड़ रुपए ये खाते। फिर मैंने वो इसकी कंप्लेंट नैब में की, तो नैब वालों ने कुछ भी नहीं किया। तो अब ये इन्होंने ऐसे किया था, तो मैंने फिर हुसैन असगर को भी कहा और लिख के भेजा चेयरमैन नैब को कि ये क्या हो रहा है। ये आप 16A के तहत आप मंगाएं इसको, केस को अपने पास, और हम्म। नैब के अंदर जब ये मेरी कंप्लेंट पड़ी हुई है और 3,000 करोड़ की कंप्लेंट है, उसके मुताबिक आप करो। तो वो अभी इन्होंने जो हमने बीच में प्रोग्राम किए, तो इन्होंने अभी अप्रैल में बोर्ड हुआ इनका, तो उसमें उन्होंने अप्रूव कर दिया इन्वेस्टिगेशन। तो एक तो किया इन्होंने। बाकी जो अभी सुल्तान ख्वाजा वाला जो मसला है पेट्रोल पंप का, वो इस तरह है कि जिस तरह उसने वीआर की हो, और वीआर को ये लोग छुपा रहे हैं कि इन्होंने वापस कर दिया। वापस कैसे कर दिया? ऐसे बगैर बगैर किसी उसके कानून के, कायदे के, ऐसे क्या अंडा है मुर्गी का वापस कर दिया आपको? तो या तो वीआर हो या प्ली बार्गेन हो। तो वीआर भी हो, प्ली बार्गेन, दोनों में से एक में सुल्तान ख्वाजा जो अभी इस वक्त 21 ग्रेड का है, अपना एडिशनल डायरेक्टर जनरल एफआई है, तो ये डिसमिस होता है नौकरी से, जेल में भी जाता है। तो इसको ये बचा रहे हैं, जो कि बहुत बड़ा ये जुर्म कर रहे हैं, बहुत बड़ा जुर्म कर रहे हैं। एक तरफ ये डिसमिस कर रहे हैं अफसरों को, स्क्रीन आउट कर रहे हैं इस चार्जेस पे करप्शन के, कि जी हमें आईबी ने कहा कि इनकी रेपुटेशन ख़राब है, यहाँ इस तरह, यहाँ उनके खिलाफ मुमकिन इनके पास सबूत हो किसी के असेट का। तो एक तरफ तुम लोग उस पर आप लोग कर रहे हैं वो सेम उसी पे डिसमिस कर रहे हो एक लोगों को, दूसरे पे आप दूसरे लोगों को बचा रहे हो। एडी ख्वाजा का भी इस तरह है और सुल्तान का भी, अब और बाकियों का भी मैं आपको बताता हूँ। तो ये इस तरह तो नहीं चलेगा ना। पाकिस्तान में आइन में लिखा हुआ है कि आइन का आर्टिकल 25 है, आइन का आर्टिकल 4, इनकी मौजूदगी में आप कुछ भी नहीं कर सकते, आप किसी सूरत में डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। मैं इससे पहले आपको कहा है चेयरमैन, आप कुछ नहीं कर सकते इसमें। करेंगे आप, किसी को बचाओगे तो आप खुद मुलजिम बन जाओगे। 9 और सब सेक्शन 6 के तहत आप मत करें। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, आप एडी ख्वाजा और ये सुल्तान ख्वाजा और बकिया जो मैंने कंप्लेंट दाखिल की है, वो गुलाम मोहम्मद
جو ہے قریشی اس کی، اور عبد المالک جو ہے وہ شپنگ کمپنی والا اس کی، اور یہ جتنی میں نے کیا ہوا ہے، تو آپ اس کے اوپر ایکشن لو. تو یہ کیسے آپ کر سکتے ہو کہ ایک کو آپ چھوڑ دو، دوسروں کو آپ ڈسمس کر دو؟ یہ نہیں ہو سکتا. اور کل وہ سپریم کورٹ میں جائیں گے، تو یہ اگر انہوں نے اس پہ ایک اٹھا لیا تو وہ واپس دوسرے دن بحال ہو کے آ جائیں گے، تو پھر کیا ہوگا؟ تو اس لیے، اور میں نے یہ بھی سنا ہے کہ وہ ڈسپوز آف کر رہے ہیں اپنی پراپرٹیز، کون؟ سلطان اور یہ اپنا ایڈی خواجہ اچھا. بھاگنے میں ہے، یہ میں نے سنا. تو آپ ان کو ایگزٹ کنٹرول لسٹ پہ لاؤ، نمبر ایک. نمبر وہ جو غلام احمد قریشی والوں نے تو بہت ساری پراپرٹی بیچ بھی دی، ان کے لیے قانون ہی نہیں ہے. یہ کس طرح ہوگا کہ آپ ایک کے لیے قانون ایک ہو، دوسرے کے لیے دوسرا قانون؟ یہ تو کس طرح آپ کر رہے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا مجھے. آپ اور یہ یہ آپ آخر یہ یہ اچھا، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سلطان علی خواجہ اور جو ہے اے ڈی خواجہ دونوں، جو ان کی اربوں روپے کی جو پراپرٹی اور پیٹرول پمپ ہے، وہ اس کو زرعی زمین ہے، اس کو ڈسپوز کر کے ملک سے باہر بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ آپ کی اطلاع ہے؟ تو پھر آپ اس طرح. سلطان کا جو پیٹرول پمپ ہے وہ آلریڈی یہ کہتا ہے اپنا حسین اصغر کہ انہوں نے واپس کر دیا. تو بھائی اس میں ہمارے پاس بہت سارے ثبوت ہیں. اس کے اوپر جو ہے پولیس کی گارڈ لگی ہوئی تھی، اس پہ ہیڈ کانسٹیبل تھا اس کا ایک خاص، پھر اس کا ایک خاص سب انسپیکٹر قلندر بخش وہ وہاں تھا، پھر وہ پیسے جمع کراتے تھے. یہ ہمارے پاس ساری چیزیں. تو آپ کس طرح اس کو بچا رہے ہو سلطان خواجہ کو؟ مطلب کہنے کا یہ ہوا کہ واپس کر دیا، تو انہوں نے تو پرویز مشرف جو سابقہ صدر تھے ان سے خریدا تھا یہ پیٹرول پمپ 80 کروڑ روپے مالیت کا، تو پھر ان کو واپس کر دیا. مطلب ہے کہ پرویز مشرف نے ان سے واپس لے لیا، اس کا مطلب تو یہ ہوا. اب یہ کہ صدر پرویز مشرف سابق صدر نے واپس نہیں لیا ان سے، بلکہ سلطان خواجہ کا پیٹرول پمپ جو ہے وہ بول رہے ہیں کہ نیب کو واپس کر دیا. ارے بھائی نیب کو واپس کر دیا تو وی آر ہو گیا یا پلی بارگین ہو گئی، تو اس کو پھر آپ بیچو 5% مجھے دو اور اس کو گرفتار کرو، اگر آپ یہ کہنا چاہتے ہو. اور آج چیف جسٹس صاحب نے کل، بلکہ آج اخبار میں جنگ میں سندھ ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہے کہ جن کے اوپر کیسز ہیں ان کو عہدوں سے ہٹائیں. اور جو یہ وی آر میں ہے، اس سے پہلے چیف صاحب نے فیصلہ دیا ہوا تھا کہ جتنے وی آر والے ہیں یا پلی بارگن والے ہیں وہ نوکری کس طرح کر رہے ہیں، وہ تو کنفیشن کر کے کنوکٹ ہو گئے. تو یہ کس طرح یہ چلے گا؟ آئین کے خلاف ورزی آپ کس طرح کرو گے؟ کوئی نیب کوئی سپیریئر عدالت تو نہیں ہے آئین سے، کہ آئین سے کوئی سپیریئر عدالت تو کچھ بھی نہیں ہے. نہ آئین سے سپیریئر کوئی لا ہے، آئین سپیریئر لا ہے. آئین جو ہوتا ہے وہ سپیریئر لا ہوتا ہے. تو باقی جتنے قانون ہیں وہ آئین سے نکالے جاتے ہیں. all laws are derived from the constitution. تو آپ کس طرح یہ سب بات، تو اس کے مطابق آپ چلو. چیئرمین صاحب کو ونس اگین میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اس کے مطابق چلیں. آپ جسٹس رہے ہیں آنریبل سپریم کورٹ کے، تو آپ جو ہو کانسٹیٹیوشن کے مطابق کریں. وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ سے آپ آئیں، کانسٹیٹیوشن کے مطابق آپ کام کریں، لاء کے مطابق کریں، رولس کے مطابق کریں. تو یہ کل تو ہونا ہے اور اچھا یہ گلے میں پڑنا ہے. صدیقی صاحب، یہ بتائیں کہ یہ جو اب جن لوگوں کے خلاف آپ گئے نیب میں، تو یہ کوئی اتنے معمولی افسران نہیں ہیں، پی ایس پی افسران تو ہیں، لیکن یہ کہا جاتا ہے کہ بھئی یہ سسیلین مافیا ہے، پولیس کے گاڈ فادر ہیں، یہ ان کے لیے کہا جاتا ہے. اور ان کے جو ڈانڈے ہیں بڑی دور تک پہنچے ہوئے ہیں. انہی کے گروپ میں شامل اس وقت بعض افسران جو ہے انٹیلیجنس بیورو میں بڑی پوسٹوں پر اس وقت براجمان ہیں، جو ان کے لیے کہا جاتا ہے کام ہے. پھر جو پرنسپل سیکرٹری اس وقت عمران خان کے ہیں، اعظم خان، ان سے بھی ان کے بڑے گہرے مراسم ہیں. تو ظاہر ہے کہ وہ اپنے آپ کو مینوپولیٹ تو کر رہے ہیں اس وقت نیب کے اندر، جس کا سب سے بڑا ثبوت ہے کہ ان کے اے ڈی خواجہ کے کیس پر ناٹ فار ایکشن لکھ دیا گیا ہے. دوسرا، سلطان علی خواجہ کا پیٹرول پمپ واپس کر دیا گیا ہے. مطلب یہ کہ ایک ایسا میٹر جس میں کہ مدعی زندہ موجود ہے،
यानी ये कि सोर्स रिपोर्ट पर कोई इंक्वायरी नहीं शुरू हुई कि नेब की अपनी सोर्स रिपोर्ट पर, जिस तरह के नेब की अपनी इंक्वायरी होती जब चाहे उसका जिस तरह चाहे डिसॉल्व कर दे, उनसे कोई न उनको कोई रोकने वाला न कोई टोकने वाला। लेकिन यहाँ पर तो सलीम अख्तर सिद्दीकी की शक्ल में एक फौलादी यानी मुद्दई मौजूद है, जो कि साबका डीआईजी भी है और मौजूदा हाई कोर्ट का एडवोकेट भी है। तो अब आप तो उनके लिए एक लोहे के चने साबित हो रहे हैं, ना उसको साला निगल सकते हैं ना फेंक सकते हैं, अब क्या करें? तो अब उसके बावजूद वो अपने आप को बचाने में फिलहाल कामयाब हैं। आप क्या कहते हैं? लाइफ मेंबर हूँ हाई कोर्ट बार का, लाइफ मेंबर हूँ। जी, जी, जी। तो न मुझे ये निकाल सकते कोई बार से न क्या। और मैं तो हाई कोर्ट बार का लाइफ मेंबर हूँ और एक हक की जंग लड़ रहा हूँ। तो और सही बात बोल रहा हूँ, आइन की बात कर रहा हूँ और लॉ की बात कर रहा हूँ, रूल्स की बात कर रहा हूँ। और तो आप जो है और ये इस तरह आप काम नहीं कर सकते। हम अदालतों में, आला अदालतों में जाएंगे, हम अपनी बार में जाएंगे, बताएंगे उनको, बोले एक्टिवेट करेंगे भाई ये क्या हो रहा है। अगर ये इस तरह काम करेंगे तो गलत बात है ना कि एक को आप डिसमिस कर रहे हो। वो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि वो सारे फरिश्ते होंगे अपना पीएसपी अफसर या और डीएमजी के अफसर या इनकम टैक्स के अफसर, क्योंकि सबको निकाल रहे हैं ना, या कस्टम के अफसर या ये अकाउंट्स के अफसर या उसके सबको निकाल रहे हैं, सिर्फ पीएसपी के नहीं है। ये जो स्क्रीन आउट कमेटी कर रहे हैं, ये जिसका नाम उन्होंने डायरेक्टरी कुछ लिखा, तो ये सबके लिए है। तो सिर्फ पीएसपी के अफसर 8 अफसरों को निकालें ये लोग। अच्छा, तो या आपका तो इशारा जो है वो डीआरसी की तरफ है, जो कि जिसको लीड कर रहे हैं आपके एक कुलीग, तो मैं नहीं कहूँगा, आपसे जूनियर थे जब आप जिस ज़माने में मेरे से एस बहुत। हाँ, हाँ, मैं मेरा इशारा जो है वो कैप्टन जाहिद सईद की जानिब है, जो कि फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन को हेड कर रहे हैं। ये सब उन्हीं के मेरे ख्याल है सुपरविजन में सब कुछ हो रहा है। तो आप क्या समझते हैं कि क्या उनके होते हुए जो है ये हैदराबाद में डिप्टी कमिश्नर रहा है, मैं काफ़ी उससे सीनियर था और ग्रेड में भी ऊपर था मैं उससे। तो बात ये है कि जाहिद जो है बड़ा कानूनदान आदमी है, कानून के खिलाफ काम करेगा नहीं इस तरह। और पंजाब का चीफ सेक्रेटरी भी रहा है। तो जो आइन में होगा, जो कानून में होगा, और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस सिलसिले में पहले डिसीजन दिए हुए हैं, बहुत सारे डिसीजन हैं कि आप इस तरह नहीं निकाल सकते किसी को विदाउट प्रोसीजर और विदाउट प्रोसेस ऑफ द लॉ और विदाउट अपना उसका शौकात के, उसको बगैर उसके, ये आरडी अल्टरम पार्टम हम कहते हैं उसको, ये बगैर उसको सुने बगैर आप नहीं कर सकते, नहीं निकाल सकते। महज सिर्फ उसकी आईबी की रिपोर्ट में नहीं निकाल सकते जब तक कि उसके खिलाफ कोई करप्शन का सबूत हो। सबूत इस तरह हो कि उसने कोई असेट बनाया हो, कोई होटल बनाया हो, कोई जायदाद बनाई हो, और उसके जो नॉन सोर्सेज ऑफ इनकम है उससे बियॉन्ड हो, वो उसको साबित न कर सके, तो फिर उसके ऊपर आप नैब का केस बनाओ। आप उसको निकाल क्या रहे हो? आपको सीधा सीधा नैब में दे दो कि उसको नैब को लिखे सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट जाहिद साहब जो हैं उसको हुक्म करें सेक्रेटरी स्टेप को कि ये लोगों के लिए आप नैब को लिखो कि इनके खिलाफ केस रजिस्टर करे, इनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन करे, क्योंकि इनके खिलाफ ये सबूत हैं। तो फिर तो ठीक है, तो फिर तो आपको आइंदा कहीं भी तकलीफ का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगर आप ये नहीं करोगे तो स्ट्रेट अवे निकाल दोगे किसी को भी, तो फिर ये बाहर हो जाएंगे। सिद्दीकी साहब, आप क्या समझते हैं कि आप जानते हैं उनको, जाहिद सईद को, कैप्टन साहब को, वो कितना प्रेशर जो है वो बर्दाश्त कर सकते हैं? अब ज़ाहिर है कि उन पर बहुत प्रेशर है इस वक्त। जो है कहा जाता है कि जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी प्राइम मिनिस्टर हैं आज़म खान, उनकी जानिब से, और ख़ुद सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट जो है एजाज मुनीर साहब, उनकी जानिब से बड़ा प्रेशर इन पर बहुत है कि भाई ये जो केस आपको भेजे गए हैं इनको आपने डिस्पोज करना है हर हाल में। हालांकि वो कानून और उसके फ्रेम में पूरे नहीं उतरते। वैसे ऐसा आदमी तो नहीं है कि वो ये सेक्रेटरी स्टेप जो है उसका सुन लेगा और वो उसका प्रिंसिपल सेक्रेटरी का। जब मैं इधर एज एस एस पी डीआईजी नहीं सुनता था सेक्रेटरी टू पीएम को, और मैं उसको सीधा जवाब देता था कि ये नहीं होगा, ये होगा।
تو ظاہر صحیح تو بہت بڑی پوسٹنگ پہ رہا ہے. ہمارا تو پروموشن روکا ہوا تھا، انہوں نے سپریم کورٹ کے آرڈرز کو پامال کیا. اسی اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے چند بیوقوف قسم کے سیکنڈ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن تھے، بیوقوفی میں ان کو بولوں گا، کہ انہوں نے سپریم کورٹ کے آرڈر نہیں مانے. اور ایک اس میں وہ چودھری منیر تھا، وہ بہت زیادہ کرپٹ نمبر 1 اور بہت زیادہ بیوقوف قسم کا آدمی تھا. اور ساری بیوروکریسی اس کو ہیڈ بھی کرتی تھی کہ اس بیوقوف کو کہاں سے اٹھا کے سیکنڈ اسٹیپ لگا دیا. تو وہ بیوقوف وہاں تھا سیکنڈ اسٹیٹ ڈویژن، اس نے وہ آرڈر نہیں مانے. 13 آرڈر ہیں سپریم کورٹ کے میرے لیے، اور میں بھیجوں گا. تو سوال یہ پیدا ہوتا کہ اب سیکرٹری ٹو پی ایم کی اس کو کیا اپنا چیئرمین فیڈرل پبلک کمیشن کو کیا بولے گا؟ تو نہ سننا بھی نہیں چاہیے کہ وہ اگر یہ اگر صدیقی صاحب اگر یہ ڈسمس ان کو کر دیتے ہیں، ٹرمینیٹ کر دیتے ہیں ان کو جبری طور پر، تو کیا پھر یہ اس کا پروسیس کیا، یہ کورٹ جا کے کیا یہ اسٹیٹ فورم ہو جائیں گے یا جی سپریم کورٹ میں جائیں گے سیدھا؟ اور اس میں 1000 ڈیسیشنز ہیں سپریم کورٹ کے، وہ ان کا وکیل اس میں ڈالے گا سارے، اور اس میں ساری چیزیں ڈالے گا کہ ہم نے سنا نہیں کیا، ہمارے خلاف جو ہے پروسیس نہیں کیا، وہ ڈیو پروسیس آف لا انڈر آرٹیکل 4 نہیں ہوا. آرٹیکل 4 ایسا ہے کہ وہ آپ اس کو ڈینائی کر ہی نہیں سکتے. وہ ماشاء اللہ بھی اگر ہے، میں یہ نہیں بول رہا کہ ماشاء اللہ کوئی خدا نخواستہ آپ، مگر ماشاء اللہ بھی جب تھا تو اس میں بھی آرٹیکل 4 زندہ تھا. تو ماشاء اللہ میں بھی آرٹیکل 4 زندہ ہوتا ہے، ایمرجنسی ہوتا ہے. تو وہ صدیقی اس سے صاحب بچے ماشاءاللہ نہیں ہے، لیکن ماشاء اللہ کے آثار ویسے نظر آ رہے ہیں، جو سچویشن اس وقت دشتی بنا رہی ہے نا، تو اس سے تو مجھے لگ رہا ہے کہ کچھ ایسے آثار ہیں. بہرحال اچھا، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں کمنٹ نہیں کر سکتا، میں قانون دان ہوں. تو اور میں صرف یہ بول سکتا ہوں کہ ان سب میں بھی آپ جب آرٹیکل 4 زندہ رہتا ہے تو آپ اس کو نیگلیکٹ نہیں کر سکتے. اور یہ اگر آپ کو تھوڑی سی بھی کسی کو عقل ہو تو ڈیو پروسیس آف لا کرے گا. ڈیو پروسیس آف لا یہ ہے کہ آپ ان کو پہلے چارج شیٹ کریں، شوکاز نوٹس دیں، ان کو لکھیں کہ بھائی یہ آپ کے خلاف آئی پی کی رپورٹ ہے نمبر 1. اچھا نمبر 2، آپ کے خلاف یہ چارج ہے کہ آپ کی تنخواہ تو جو ہے سالانہ پورا کیلکولیٹ کرتے ہیں، تو جو آپ نے ڈکلیئر کی ہوئی ہے وہ اتنی ہے. فرض کرو 5 لاکھ، فرض کرو 10 لاکھ، فرض کرو 20 لاکھ، ٹھیک ہے. اور آپ کے دوسرے جو سورسز کے ہوتے ہیں، میرے زمین تھی تو آپ کی زمین سے انکم جو ہے جو آپ نے ڈکلیئر کی ہوئی ہے وہ ڈکلیئر کرنے ہوتی ہے، اس کا ڈھال دینا پڑتا ہے. پھر انکم ٹیکس میں ڈکلیئر کروں، پھر انکم ٹیکس میں ڈکلیئر کروں. تو آپ نے انکم ٹیکس میں اتنی ڈکلیئر کی، مل ملا کے آپ کا جو خرچہ اتنا ہے، پھر آپ اس میں سے اتنا خرچہ کرتے ہیں، اتنا آپ کو بچاتے ہیں. یا آپ نے کہاں سے یہ اسیٹ لیا ہے تو اس کی آپ ایکسپلینیشن کریں، تو وہ پھر آپ کو بتائے گا کہ میں نے جناب یہ اسیٹ جو ہے یہاں سے لیا ہے، اس کے سورس آف انکم یہ ہے. تو پھر تو آپ اس کو کچھ نہیں کر سکتے، یو کی ناٹ ٹچ ہم. تو آپ اس کو آئی بی کی رپورٹ پہ اس کو نکال تھوڑی سکتے ہیں پھر آپ، کیونکہ آپ کے لا میں لکھا ہوا ہے، آپ کی E&D رولز میں لکھا ہوا ہے، آپ کے کنڈکٹ رولز میں لکھا ہوا ہے. آپ کے کس طرح آپ کرو گے؟ میں نہیں سمجھتا وہ اتنا کوئی آدمی بڑا بیوقوف ہوگا کہ اٹھا کے ان کو آنکھ بند کر کے ان کو ڈسمس کر دے گا. تو آپ کو اگر ڈسمس ایسے کرنے ہیں تو آپ وابڈا والوں کو کریں. سارے وابڈا والے آپ کا کیا حال بنایا ہوا ہے وابڈا والوں نے؟ آپ کی لوڈ شیڈنگ ختم ہوتی ہے، آپ کی لوڈ شیڈنگ صدیقی صاحب مجھے یہ بتائیں آخر میں، پھر میں اسی طرف آتا ہوں جو آپ کے اصل کیسز ہیں نیب کے. اے ڈی خواجہ اور سلطان خواجہ، یہ بڑے کیسز ہیں اس وقت جس پر پوری پولیس کی نظر پر اس وقت لگی ہوئی ہیں. اور مجھے تو ایز اے ویور میں جب سچویشن کو دیکھ رہا ہوں تو میں اس میں آپ نے اٹیمپٹ تو بہت کیے، لیکن ابھی تک ان کی جیت ہے اور آپ کی ہار ہے. آپ کچھ نہیں کر سکے، آپ کا نیب کچھ نہیں کر سکا، ٹھیک ہے نا؟ ہماری ہار نہیں ہے، حق والے کی ہار تھی. نہیں بظاہر ان کے حق دیکھیں اس میں آپ کو بتاؤں، اس وقت تک میں جو ہے. ابھی ہاں جی جی یہ وقت آئے گا کہ یہ کیسوں میں یہ بھی اریسٹ ہو جائیں گے، ان کو سپورٹ کرنے والے بھی گرفتار ہوں گے. یہ تاریخ میں بھی ایسے ہوتا رہا ہے. آپ نے کئی کیسز ماضی میں دیکھے ہوں گے، کسی کے خلاف FIR ہو گئی تو پھر وہ 5 سال کے بعد نکلی، گلے میں پڑ گئی. تو اس طرح
नहीं ये तो आप उससे बच। अगर ये मुल्क से अपना तमाम ये प्रॉपर्टी डिस्पोज करके मुल्क से चले जाते हैं अमेरिका या कनाडा या किसी और मुल्क, तो फिर आप कैसे उसको वापस, मतलब कैसे वापस आएंगे? उनकी नौकरी भी उनकी खत्म हो जाएगी। मैंने आपको पहले बताया था कि सेक्शन 21 है नैब का, हम्म। तो अगर उसके तहत इनको जाना है बाहर और बाहर से गिरफ्तार करके लाना है, तो अगर किसी को पता नहीं है गवर्नमेंट में, तो इनको ये बोलता नहीं कि भाई आप क्योंकि कितनी दफा आप बाहर गए हो, किस किस की प्रॉपर्टी बाहर से, किस किस को अरेस्ट करके लाए हो बाहर से, तो ये पूछ नहीं सकते। क्योंकि इनसे एक आदमी सलीम अख्तर को इसलिए पूछ सकता है कि सलीम अख्तर को नैब ने सलीम अख्तर से माफी मांगी हुई है मुझसे राइटिंग में, चेयरमैन नैब ने 6 साल मुझे इन्होंने कमाल शाह के कहने पे विक्टिमाइज करके फिर मुझसे माफी मांगी इन्होंने राइटिंग में कि हमें आप माफ, और हमसे गलती हो गई। तो इनको अब पूरे पाकिस्तान में एक सलीम अख्तर पूछ सकता है ना इनसे, बात दूसरे के तो खिलाफ तो हाँ दूसरे के खिलाफ भी कोई ना कोई केस डाल के उसको पकड़ लेंगे। तो दूसरे के लिए को पकड़ना तो आसान है ना, कोई किसी ने कोई ना कोई केस डाल देंगे उसके ऊपर। तो इसलिए मेरा तो काम, क्योंकि वहां से कोर्ट से भी पक्का कराया हुआ है इन लोगों ने, खुद ही माफी मांगे फिर कोर्ट में भेज के कोर्ट से भी पक्का कराया हुआ है। तो वो तरीके से तो तो देखो ना, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो जमात इस्लामी के अमीर जो है सिराजुल हक को सादिक अमीन का खिताब दिया है, और इस तरीके से नेब ने जो है आपको जो है वो होनेस्टी का एक तरीके से एजाज या खिताब दे दिया। ये बात तो अपनी जगह, ये बात वो भी रिटर्न में ठीक है ना, वो बात तो अपनी जगह सही है। लेकिन अब जो ग्राउंड रियलिटी जो मैं देख रहा हूँ उसमें तो यही है ना कि आप तो बैरून मुल्क की बात करते हैं, वो इन इन कंट्री के अंदर जो नेब को इख्तियारात है वो आप अपने प्रेशर से अपनी मुद्दत में वो इख्तियारात भी उनसे इस्तेमाल नहीं करवा सके, बल्कि वो आप ही के एविडेंस पर वो लिखते हैं नॉट फॉर एक्शन। यानी एक बहुत बड़ा तमांचा है कि भाई आप तमाम तर शवाहिद और सबूतों के होने के बावजूद नॉट फॉर एक्शन उन्होंने लिखवा दी, और उस पर अब तक अमलन कुछ भी नहीं हुआ है ना वो सुल्तान। तमाचा जो है ये आईने में करते हैं, मुझे नहीं जी। तमाचा जो है ये आईने पे मारते हैं, मुझे नहीं मारते। नहीं वो मैं कहने का मेरा वो तमांचा तो अपने आप को मार रहे हैं, आपको नहीं मार रहे हैं, हाँ मकसद आईने में। मैं हाँ वो यही आपसे कह रहा हूँ ना कि अब तक जो रियलिटी है ग्राउंड जमीनी हकीकत ये है कि अभी तक उन्होंने कुछ भी नहीं किया, बल्कि वो एक तरीके से उसके सहूलतकार बन चुके हैं नेब वाले। उनको मुकम्मल तौर पर बचाने की कोशिश न सिर्फ कर रहे हैं बल्कि करने में भी कामयाब भी हो। एडी जो है वो इन अफसरों के खिलाफ जो है इसने वर्गलाया है और उसने जाल बनाया है जिन अफसरों को निकाला जा रहा है। तो इसका सरगना जिसको कहते हैं वो एडी है। अपना आप को करप्शन से बचाने के लिए वो कहते हैं ना कि अपने आप को होनेस्ट साबित करने के लिए। अब मिसाल दूँ, भैंस जो होती है भैंस, तो वो गाय को बोलती है कि चल हट, तेरी पूंछ काली है, तुम काली है तेरी। हम्म। समझ? हम्म। तो ये मिसाल है कि भैंस तो खुद तो काली है, मगर गाय की थोड़ी सी दुम काली, तो उसको बोलती कि तू हट, दुम काली, तू हट जा हमारे से। तो ये सिलसिला ऐसे है एडी का, और ये इन अफसरों के खिलाफ इसने जाल बिछवाया है। तो इसका तोड़ यही है कि आइन और कानून और रूल्स के वो आइन और कानून रूल्स के मुताबिक चलें और उनको ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ करें। अगर उन ऐसे न निकालें किसी को, मैं बल्कि मैं प्राइम मिनिस्टर साहब को गुजारिश करूंगा कि आप इस तरह न करें, क्योंकि माजी में भी इस तरह हुआ है कि इवन जया खान निकाले वो बहाल हो गए, और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने निकाले वो बहाल हो गए बाद में, और बल्कि प्रमोशनों के साथ बहाल हुए। और उनको फिर इनको क्या बोलते हो, आप बोलते हो सबकी सबकी सिर्फ उठानी पड़ेगी। हम्म। हाँ वो उठानी पड़ेगी, तो सही नहीं है। तो अभी भी मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि इस तरह स्ट्रेट अवे अफसरों को न निकालें, बल्कि इंडिविजुअली आप एक एक केस जो है देखें और उसको आप भेजें, नैब को भेजें। अगर उनको कहें कि
30 days. ویسے نیب کا جو انویسٹیگیشن کا ٹائم آپ کو پتا ہے قانون کے مطابق 30 دن ہے, 30 days. اور یہ رکھے رکھتے ہیں اور 6 مہینے سال کے بعد پٹ اپ کرتے ہیں. یہ کوئی طریقہ ہے کورٹوں میں یہ سال کے بعد پٹ اپ کرتے ہیں اور پھر ایویڈنس پراپر نہیں لاتے. اب ایویڈنس آپ پراپر نہیں لاؤ گے تو کورٹیں تو چھوڑ دیں گے. عدالت ایویڈنس, عدالت کوئی قصور نہیں ہوتا. عدالت آپ جتنی ایویڈنس پہ لڑیں گے, آپ کی مضبوط ایویڈنس ہوگی تو عدالت کیا کرے گی؟ اس کو تو اسی پہ ڈیسائیڈ کرنا ہے جو آپ پیش کر رہے ہو. اگر آپ ایویڈنس لاؤ گے ہی نہیں, ظاہر چھوڑ دینا. مطلب آپ کا یہ کہنا ہے صدیقی صاحب کہ یہ جو جبری ریٹائرمنٹ پہ 8 DIGs کو جو اس وقت نکالا جا رہا ہے, اس کے اندر بھی جو ہے وہ اے ڈی خواجہ کی سازشیں ہیں, اور جس طریقے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ فیروز شاہ جو DIG ہیں اور اظہر رشید ہیں, ان کو خاص طور سے ٹارگٹ کر کے ان کو یہ اب نکالا جا رہا ہے. اس طریقے سے جو پنجاب کا ایک آرائن گروپ ہے PSP افسروں کا, وہ بھی بالکل اے ڈی خواجہ کی گروپ کی طرح سے ایک سسلین مافیا بنا ہوا ہے اس وقت پنجاب میں, وہ بھی اپنے مخالفین کو چن کر اس وقت وہاں. جی بھی ہے اور اظہر بھی ہے, فیروز شاہ بھی ہے, بہت سارے لوگ ہیں بیچارے. سوال یہ ہے کہ ان سے جو ہے کہ اگر ان کے خلاف ایویڈنس ہے تو آپ پھر تو آپ نکال دو, کیونکہ نہیں تو وہ جیل میں جائیں گے. اگر عمر شیخ نے اپنے انکم سے زیادہ اثاثے بنائے اور بے شک اس کے کلوز عزیزوں کے, کلوز عزیز میں جو بھی ہوں, جیسے بھائی ہو, کزن ہو, سالہ ہو, بہنوئی ہو, اگر ان کے کوئی انڈیپینڈنٹ سورسز نہیں ہیں, ان کے اپنے ہیں, تو ان سے انٹرگیشن ہو سکتی ہے کہ آپ کہاں سے لائے. جب آپ کی کمائی اتنی نہیں ہے تو اس طرح وہ پکڑے جاتے ہیں. اگر اس کے اثاثے ہیں ہی نہیں یا اپنے ہیں تو آپ اس کو ڈسمس نہیں کر سکتے عمر شیخ کو. اسی طرح فیروز شاہ کا معاملہ ہے, اسی طرح اظہر کا معاملہ ہے. تو اس طرح آپ اگر ہیں تو آپ اسٹریٹ اوے کر دیں, کوئی بھی نہیں بولے گا. کل وہ عدالت میں اگر آپ نے پٹ اپ کیا, وہ چلے گئے, انہوں نے کہا کہ ہمیں انہوں نے نکالا ہے, تو یہ پروڈیوس کریں گے جناب یہ ان کی انکوائری ہوئی, انویسٹیگیشن ہوئی, نیب نے ان کو گرفتار کیا یا ان کے خلاف یہ سیٹ تھے تو ہم نے صحیح کیا, ڈسمس کیا. تو ان کو جواز نہیں تھا نوکری میں رہنے کا, تو پھر تو کچھ نہیں ہوتا, نہیں بحال ہوتے. پھر اسٹریٹ اوے کر دو یہ تو بحال ہو جائیں گے. ٹھیک ہے صدیقی صاحب, آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ پھر آپ سے ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. اس سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.